अफराईतुम लात, क्या इन्होंने गौर किया लात के बारे में? ये ताइफ का बुत था, ये इसका तवाफ करते थे ताइफ वाले। बहुत बड़ा बुत था, बहुत बड़ी गद्दी, बहुत बड़ा मुश्किल गुस्सा था इनका, ताइफ वालों का। समझ आई? लात, लात नाम ही बुढ़िया ने रखे, फरिश्तियां के नाम ही बुढ़िया ने रख देते। ये उनका तवाफ करते, नजरे न्याज़े उस बुत का आता है। तो जो अल्लाह ने अफराईतुम लात वल उज़्ज़ा, क्या तुमने कभी गौर किया, देखा कभी लात को, वल उज़्ज़ा और उज़्ज़ा को? और उज़्ज़ा ये नखला वाले अंदर से मदीने मक्के दा ये बुत नखला, वो बड़ा चौं चौं सजा के ओदा तवाफ करते सी, नजर नजराने कुर्बानियां उसके सामने करते। उज़्ज़ा जिंगो जगे ओह दे अंदर जदों नबी सल्लम नूं चोट पहुंचे, आपके दान मुबारक शहीद होए आ, मुसलमानों गड़बड़ मची है, तो जो दर्रा छोड़े आ तो तुहानूं पता फतह शिकस्त च बदल गई, तो रसूल सल्लम वो गिर गए, तो आप दे सर मुबारक और दान मुबारक शहीद होए। तो आप एक गार के अंदर बैठ गए, हजरत अबू बकर भी, उमर भी, समझ आई ना साहब, बैठ के सारे, क्योंकि उस टाइम और वक्त इसके अंदर कर मुसलमान पैर उखड़ गए थे, तो उसे दोबारा पलटना संभलना बड़ा मुश्किल से जगह बैठ गए। ये अबू सुफियान ने उठ के उसने नारा मारे से, समझ है ना, इन्हें क्या सी लना उज़्ज़ा वला उज़्ज़ा। पहलों तो इन्हें क्या, पहलो इन्हें क्या जिसले बात की ना, किथे है उमर, किथे है अबू बकर, आपने फरमाया खामोश, कोई ना जवाब दे, कोई ना बोले दी बात। उन्हें 3-4 बजे कहा, तो फिर जिसले कोई भी नहीं बोलता, उन्हें क्या ओ लुल हुबल, हुबल दी जाए, हुबल जिंदाबाद, हुबल जित गया। उन्होंने मबूस ही हुबल जड़ा बुत से, उन्हें जिसले नारा मारिया, आपने फरमाया उमर हूं उठ, हूं अल्लाह दी तौहीद दी अजमत दी बात है, हूं नहीं होश। फिर उन्हें नाल कहा लना उज़्ज़ा वला उज़्ज़ा लकुम, और साड़ी उज़्ज़ा है, तुहाड़ी उज़्ज़ा कोई नहीं, सानू उज़्ज़ा ने जिताया, सानू उज़्ज़ा ने फतह दी है, तुहाड़ी उज़्ज़ा कोई नहीं। आपने फरमाया उमर हूं जवाब दे। इन्होंने कहा अल्लाह अकबर, अल्लाह अचल, अल्लाह ही बड़ा है, अल्लाह ही अजमत वाला है। तो याद रखना लना मौला वला मौला लकुम, साडा मौला है, तुहाडा मौला, साडा अल्लाह की है मौला ते तुहाडा मौला। ये उज़्ज़ा दे पुजारी सी, ये मक्के वाले जड़े सी, ये किहदे पुजारी सी? उज़्ज़ा दे, उज़्ज़ा दे। उज़्ज़ा ते लात बुढ़ियां दे नावां दे उत्ते इन्हां ने ना रखे, फिर मूनसां दे नावां दे उत्ते इन्हां ना रखे सी। तो अल्लाह ने की फरमाया, अल्लाह ने फरमाया भी इन्हां नूं इन्हां कदी वमनात सासिलतल उखरा, सालिसतल उखरा, और मनात तीसरा पिछला, ये औस और खजरज दा सी। औस और जड़े ये कबीले सी ना, औस खजर अंसार दे, ये इन्हां दा सी मनात, ये कहना से। तो अल्लाह कहते कभी इनके हकीकत का तुमने गौर किया, कभी देखा ही? आला को मुज़क्करु, क्या तुम्हारे लिए लड़के हैं, मुज़क्कर है, वालाहुल उनसा, और उस अल्लाह के लिए तुमने तकसीम कैसी की हुई है, उसके लिए बेटियां हैं, उसके लिए तुम्हारे ये लड़के, उनके अल्लाह के लिए लड़कियां। आप तुम लड़की पसंद नहीं करते। तिल का इज़न किस्मतुन ज़ीज़ा, ये एक तकसीम है ना इंसाफी की, ज़ीज़ा ना इंसाफी, गैर मुनसफाना। तिल का ये किस्मतुन तकसीम है, ज़ीज़ा ना इंसाफी की तकसीम है। ये इन हिया नहीं है ये इल्ला अस्माउन, मगर नाम है चंद, सम्मय्तमूहा अंतुम व आबाउकुम, जो रख लिया तुमने और तुम्हारे बाप दादा। ये अल्लाह ने नहीं उतारे, ये तुम तुम्हारे बाप दादों ने खुद ये नाम रखे। मान अल्लाह बिहा मिन सुल्तान, और नहीं उतारी अल्लाह ने कोई दलील, अल्लाह ने कोई दलील कोई नहीं नादल किए, नामों की दलील अल्लाह ने कोई नादल की, ना अल्लाह ने ये मबूद बनाया, ना ये हाजत रवा, ना ये मुश्किल कुशा, ये कुछ भी नहीं है। मान अल्लाह, नहीं उतारी अल्लाह ने, बिहा इनकी मिन सुल्तान, कोई दलील, नहीं ये पैरवे करते मगर जन्नो तखमीन। ये क्या करते हैं? जन्नो तखमीन, अपने जन गुमान तखमीन लाला के पैरवियां कर दे। वमा तहबुल अनफुसो, और जो इनके नफस चाहते हैं ये उस चीज की पैरवी करते हैं, अपने ख्वाहिशात की पैरवी। वमा तहबल अनफुसो, जो इनके नफस चाहते हैं। वलकद जाअहुम मिन रब्बिहिमुल हुदा, और तहकीक आ गई है इनके पास, मिन रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से, हुदा हदायत, उनके रब की तरफ से क्या आ गई है? हदायत आ गई है। मिन रब्बिहिमुल हुदा, कुरान आ नहीं गया, रसूल अल्लाह आ नहीं गए, हदायत तो आ गई इनके पास, और आ गई इनके पास
ان کے رب کی طرف سے ہدایت. عمل الانسان ما تمنا، کیا انسان کے لیے وہی کچھ ہے جو تمنا کرے؟ وہ کچھ سب کچھ مل جاتا؟ جو انسان تمنا کرے سب کچھ مل جاتا؟ نہیں مل سکتا. عمل الانسان، کیا انسان کے لیے ما تمنا، وہ مل جاتا اس کو جو وہ تو آرزو کرے، تمنا کرے. فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى، اور اللہ ہی کے لیے ہے آخرت بھی اور دنیا بھی. اللہ ہی کے لیے آخرت، اولا دنیا بھی، آخرت بھی اور دنیا بھی کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ، اور کتنے ہی فرشتے جو آسمان میں، لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا، نہیں وہ کفایت کرے گی ان کی شفاعت شیئا، کچھ بھی، وہ کسی کے کام نہیں آئیں گے. وہ تو دعا کرتے ہیں مومنوں کے لیے، وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا، پیچھے پڑھ کے آئے، وہ تو دعا کرتے ہیں مومن کے لیے، لیکن ان کی سفارش، شفاعت وہی کرے گا جس کو اللہ اجازت دے گا یا جس کو اللہ پسند کرے گا، اس کے لیے اللہ اجازت دے گا. لا تغنی، کتنے فرشتے آسمانوں میں، لا تغنی جو نہیں کام آئیں گے، شفاعت ان کی شفاعت شیئن کچھ بھی، الا مگر، من بعد یاذن اللہ لمن یشاء ویرضا، مگر بعد اس کے کہ اللہ جس کو اجازت دے دے، لمن یشاء جس کے لیے چاہے، ویرضا اور جس کو پسند کرے، جس کو پسند کرے. ان الذین لا یؤمنون، بے شک وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے بالآخرت پر، لا یسمون الملائکۃ تسمیۃ الانثی، البتہ انہوں نے نام رکھ دیے ہیں فرشتوں کے، تسمیۃ الانثی عورتوں کے نام. انہوں نے فرشتوں کے نام، منات، عزا، فلاں فلاں دیمیاں دے نام انہوں نے فرشتوں دے رکھ دیتے ہیں. وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، لا یسمعون، البتہ لا یسمعون، اور البتہ انہوں نے نام رکھ دیا، لا یسمعون الملائکۃ، فرشتوں کے نام رکھے ہیں، تسمیۃ الانثی عورتوں کے ناموں کے جیسے، ایسے نام رکھ دیے. وَمَا لَهُمْ، اور نہیں ہے ان کے لیے، بِهِ مِنْ علم، کسی قسم کا کوئی علم، إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ، نہیں یہ پیروی کرتے، إِلَّا الظَّنَّ مگر کس کی؟ ظن کی، ظن و تخمین کی. وَإِنَّ الظَّنَّ، اور بے شک جو ظن ہے، تخمینہ ہے، لَا يُغْنِ مِنَ الْحَقِّ، یہ حق کے مقابلے میں ذرہ برا کچھ نہیں ہو سکتا. تخمینہ حق کے مقابلے میں نہیں آ سکتا کچھ بھی. فَعَارِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، پس اعراض کرنے سے منہ پھیرنا میرا پیغمبر. عَنْ مَنْ تَوَلَّى، جس نے اعراض کیا، عَنْ ذِكْرِنَا ہمارے ذکر سے، وَلَمْ يُرِدْ اور نہیں ہے اس کا ارادہ، إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا مگر دنیا کی زندگی کا. ذَلِكَ مَبْلَغُهُم مِّنَ الْعِلْمِ، یہی ہے ان کا مبلغ علم، ان کی علم کی رسائی یہیں تک ہے. ہاں بس یہی ہے ان کی رسائی، کہ دنیا ہی دنیا. ان کی رسائی علم کی کیا ہے؟ دنیا. او کر لو تے او کما لو تے او نو دیکھ لو تے آ کر لو تے. اور ان کی علم کی رسائی جو ہے نا، مبلغ، وہ کیا ہے؟ دنیا ہی دنیا ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے. ہاں اور بادشاہ ظفر والی گل، عمر دراز مانگ کر لایا تھا 4 دن. ہاں عمر دراز مانگ کر لایا تو 4 دن، 2 کٹ گئے آرزو میں، 2 انتظاروں میں. انہاں انی لمبی اللہ نے زندگی دیتی ہے، اسے گل دے وچ ہی رہی، سمجھ آئی نہ. اور 4 دن دی عمر سی، 2 آرزو چ کٹ گئی، ابھی آ کران گے تے آ کران گے تے آ کران گے، ہونا کچھ بھی نہیں. تے جڑے اگوں 2 انتظار دے اندر چل کم ہو گیا. کیوں ہے؟ تو کہندے ان کا مبلغ من العلم، ان کی رسائی علم کی. اچھا، ان رب کا، بے شک تیرا رب، ہوا وہی جا، وہ خوب جانتا ہے، بمن ضلان سے، جو کوئی گمراہ ہو گیا اس کے راستے سے. جو کوئی، وہ جانتا نا، اللہ جانتا جو اس کے راستے سے جو گمراہ ہو گیا. وَهُوَ عَالَمُ، اور وہ جانتا ہے، بما نہتدی، جس نے ہدایت پائی، اسی جو سیدھے اللہ اس کو بھی جانتا ہے، اس کو بما نہتدی. چلو انشاءاللہ کل نو پھر اگے شروع کریں.